मगर आजकल हम अपनी औलादों पे नजर ही नहीं रख रहे हैं। बेशक अपने बच्चों को हमने आजाद छोड़ दिया। हमारे जवान जवान लड़के कड़े पहने फिर रहे हैं, कड़े कले सही है कड़े कान से लगा बिल्कुल कान आजाद कर दिया है, बिल्कुल छोड़ दिया है। बिल्कुल जाओ, जो जी में आए वो करो, जो समझ में आए वो पहनो, जैसा समझ में आए वैसे बाल कटवा लो, चाहे फटा हुई पहन के पहनो चाहे वैसी पहनो, जाओ। किसी के पास बैठो, किसी के पास उठो, कोई पाबंदी नहीं। उसका नतीजा क्या है? कान से लगा कान नशे की लत बढ़ती है। अरे देखो कान से लगा कान हमारे बच्चे नशेड़ी होते चले जा रहे हैं, सत्याग्रह इसलिए कि गलत सोहबत से हमारे बच्चे जुड़ रहे हैं। माँ बाप की ड्यूटी है कि अपने बच्चों पे नजर रखो कि हमारा बच्चा बैठता कहाँ है, हमारे बच्चे की सोसाइटी किसके साथ है, हमारा बच्चा किन लोगों के दरमियान रहता है, जिनके साथ रहता है उनका बैकग्राउंड क्या है, ये जानने की कोशिश करे बाप अपने बच्चे से। ये पूछे बेटा किन लोगों के साथ में रहते हो, जिनके साथ रहते हो जो तुम्हारे दोस्त हैं उनके हालात कैसे हैं, कोई बिगड़ा हुआ तो नहीं है, अच्छे लोगों के साथ रहते हो ना बेटा। ये खबर रखना माँ बाप की ड्यूटी है, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। और नई जिम्मेदारी निभाओगे तो ऐसे ही पछताओगे जैसे आज मेरे आजकल के बूढ़े माँ बाप पछता रहे हैं, ऐसे ही रोगे जैसे आज के माँ बाप रो रहे हैं। मियाँ, मैंने मस्जिद के हुजरों में बैठ बैठ के बूढ़ों को रोते हुए देखा है, मस्जिदों के इमामों के पास बैठ बैठ के मैंने रोते देखा है बुजुर्गों को। मेरी कौम के बूढ़े वहां बैठ बैठ के रोते हैं। वो किसे सुनाए अपने दिल की बात, किससे कहे अपनी कहानी। दुनिया तो मजाक बनाएगी, दुनिया तो ठट्ठा करेगी, दुनिया तंज करेगी। मस्जिद के इमाम को एक अमीन समझा जाता है कि ये किसी से मेरी बात नहीं कहेंगे, उन्हीं के पास बैठ बैठ के रोते हैं कौम के बुजुर्ग। और वो लम्हा कितना खतरनाक लम्हा होगा जिस लम्हे में एक बाप चौराहे पे खड़ा हो के ये कहे कि ऐसी औलाद से तो हम बे औलाद अच्छे थे। ये कितनी दर्दनाक कहानी है, जरा सोचो। एक माँ एक बाप ये कहने पे मजबूर हो जाए कि हम ऐसी औलाद से बे औलाद अच्छे थे। ये जुमला इतना आसान समझ लिया है। आप बच्चे की शादी कर दो, 2, 4, 6 साल बेटा बहुत आराम से करा दो, चाहे 2, 4, 6 साल अगर बच्चा ना हो तो क्या होता है देखते हो ना, खामोशी से बिल्कुल सुकून से मिलाते भाई, और सुकून से ले लो, बातचीत ना करो। 2, 4, 6 साल बच्चा ना हो, कितने ताबीज़ वालों के पास, कितने मियाँ लोगों के पास, कितने डॉक्टरों के पास, कितने चेके, कितने हकीम, कितने तबीब होता है ना, और फिर कितने मज़ारों पर, आज इस दरबार में, आज उस दरबार में। तुमने देखा होगा कलियर शरीफ में सरकार साबरे पाक की चौखट पे रोते हुए लोगों, सरकार गरीब नवाज के आस्थाने पे देखा है ना चादर पकड़ के रोते हुए। ए गरीब नवाज, हमारी भी झोली भर जाती, हमारे भी घर में किलकारी फूट जाती है, एक बच्चा ही सही रोते हैं ना। जो माँ बाप ऐसी रो रो कर अल्लाह से इतनी मन्नतों के बाद औलाद पाते हो, और फिर वो औलाद पाने के बाद वही माँ बाप चौराहे में खड़ा हो के ये कहे कि ऐसी औलाद से तो हम बे औलाद अच्छे। सोचो कितनी दर्दनाक हालत होगी उस वक्त। मेरे बच्चों, अपने माँ बाप के साथ इस तरह से बर्ताव करो कि तुम्हारे माँ बाप ये ना कहने पाए कि ऐसी औलाद से तो हम बे औलाद। और माँ बाप की भी ड्यूटी है कि वो अपने बच्चों को आवारा ना छोड़ें, उन पे नजर रखें, ध्यान दें,
توجہ دیں کہ ہمارے بچے کرتے کیا ہیں، ہمارے بچے رہتے کہاں ہیں. یہ ماں باپ کی ڈیوٹی ہے. پچھتاؤ گے ورنہ کفے افسوس ملو گے میرے بھائی. اس لیے عقل مند آدمی وہ ہوتا ہے جو وقت سے پہلے جاگ جاتا ہے، ہوشیار ہو جاتا ہے. اس لیے ابھی وقت ہے، کل کو تمہیں رونا پڑے اس سے پہلے اپنے بچوں پہ کنٹرول کر لو، انہیں اچھے راستے پہ لگاؤ. دیکھو تم اپنے بچوں کے لیے سب کچھ کرتے ہو، ہر ماں باپ کرتے ہیں اپنی اولاد کے لیے، کرنا بھی چاہیے، مگر کبھی کبھی بچوں کے لیے بھی تھوڑا ٹائم نکال لیا کرو. ان کے بیچ بیٹھ کر کے کبھی کبھی ان کے دل کی بات، اپنے دل کی بات ان سے ساجھا کر لیا کرو، ایک دوسرے سے شیئر کیا کرو، اور باتوں باتوں میں اپنے بچوں کی زندگی پہ نظر بھی ڈال دیا کرو کہ میرا بچہ، تو اپنے بچے کو اپنے نبی کی سیرت کے حوالے سے کچھ بتا دیا کرو. جیسا کہ بتاتے ہیں نا، پہلے کے لوگ اپنے بچوں کو بتاتے تھے، جب وہ اپنے بچوں کے بیچ میں بیٹھتے تھے تو کہتے تھے بیٹا جب تمہارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور تمہارے آقا جب چلنے پھرنے کے لائق ہو گئے، مکہ معظمہ کی گلیوں سے نکلتے تھے تمہارے مصطفیٰ حضور، تمہارے باتیں کرتے تھے تو کیسی منہ لینے والی باتیں ہوتی تھی، کتنی میٹھی زبان تھی تمہارے پیارے آقا کی، کتنی تہذیب کے دائرے میں بولتے تھے تمہارے مصطفیٰ. میرے بچوں ایسے چلا کرو جیسے کہ میرے نبی مکہ کی گلیوں میں چلتے تھے، بولتے تھے، باتیں کرتے تھے تو ان کے دشمن بھی اپنے بچوں سے یہ کہا کرتے تھے بچوں ایسے چلا کرو جیسے عبداللہ کے بیٹے محمد چلا کرتے ہیں، بیٹو ایسے بولا کرو جیسے عبداللہ کے بیٹے حضرت محمد گفتگو کرتے ہیں. زندہ باد، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد. ایسے ہم کچھ سکھائیں اپنے بچوں کو، اس طرح سے کچھ تو بتائیں اپنے بچوں کو. نکال لیا کرو ٹائم تھوڑا سا اپنے بچوں کے لیے اور جانکاری رکھو. دیکھو کبھی کبھی بیجا اعتماد، ضرورت سے زیادہ بھروسہ، یہ بھی بچے کو بگاڑ دیتا ہے. بے شک میری بات نہیں سمجھے آپ؟ آج آپ دیکھو موبائل کا دور ہے، 30,000 50,000 1,00,000 1.5 لاکھ کے موبائل آ گئے. اللہ نے جیسا جس کو نوازا ہے اسی حساب سے بچوں کے پاس موبائل ہے نا. بچے نے تمہارے 1 لاکھ کا موبائل لے لیا، تم نے آنکھیں بند کر دی. کبھی کبھی 1 لاکھ کا موبائل تمہارا بچہ یوز کر رہا ہے تو کبھی کبھی چیک کر لیا. اگر خود چیک کرنا نہ آتا ہو تو کوئی محلے پڑوس میں چیکر ہوگا، تمہاری رشتے داری میں کوئی چیکر ہوگا، اس کا موبائل چیک کروایا کرو کہ اس 1 لاکھ کے موبائل سے میرے بچے نے اپنے آپ کو سنوارا کتنا ہے یا اپنے آپ کو بگاڑا کتنا. میں دیکھوں تو میرے بچے کے موبائل میں کتنی گندگی بھری ہوئی ہے. کبھی کبھی چیک کرتے جیسے تمہارے بچے گھر میں سو رہے ہیں، تم سمجھتے ہو میرا بیٹا سو رہا ہوگا، کبھی کبھی ان کا لحاظ کھول کر دیکھ لے کرو ان کا منہ کہ یہ سو رہا ہے یا کان میں لیٹ لگا کے کچھ اور کر رہا ہے. بات سمجھ رہے میری آپ؟ بے حساب بھروسہ، بیجا بھروسہ بچے کو بگاڑ دیتا ہے. اس لیے چیک کر لیا کرو تاکہ تمہارے بچے کو لگے کہ ہمارے ابا چیک کرتے ہیں. ہم انہیں ڈر بنا رہے، خوف پیدا رہے. آج کل جس کا بچہ عشاء کی نماز کے بعد بے مطلب گھر سے باہر رہتا ہے، رات کے 1 بجے 12 بجے 2 بجے گھر میں گھس رہا ہے، جس کا بیٹا یہ کام کرنے لگا تو سمجھ لو اس کا بیٹا بگڑ گیا. میں نے یہ چند باتیں آپ کے سامنے کافی ہو گیا، میں نے آپ کا اور پلٹو بہت ہو گیا.